अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम ए रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है, पिछले 10-12 दिन से आपने सोशल मीडिया पे भी देखा होगा, एक इराकी अल मुल्ला अली अल कुर्दिस्तानी इस नाम से एक बंदा आया हुआ है जो दम दरूद के ज़रिए बीमार लोगों को ठीक कर रहा है। तो नाज़रीन, इसकी कुछ तफसीलात हैं मेरे पास। चैनल को लाजम सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी दबाइए। तो तफसीलात कुछ इस तरह है नाज़रीन कि ये शख्स, इसका दावा है कि ये अपने जो इसका दम है उसके ज़रिए ये गूंगों को ज़बानें भी दे देता है, बहरों को कान मिल जाते हैं, कैंसर के मरीज़ ठीक हो रहे हैं, और तो और फिर इसमें कई गुर्दों के मरीज़ इसका दावा है जी इसने ठीक किए हैं। तो नाज़रीन, मामला कुछ इस तरह है कि हम बहसीयत कौम, जिस तरह पाकिस्तानी कौम, आज माजरत के साथ मैं अपनी कौम से मुखातब हूँ, जिस तरह पाकिस्तानी कौम का अकीदा है, जितनी जल्दी ये मुतमिन हो जाते हैं इस तरह के लोग जो इस तरह के शोबदाबाजी के ज़रिए अपने आप को बहुत बड़ा अमल फाजल बनकर पेश होते हैं, तो ऐसे लोगों के बारे में नाज़रीन सबसे पहले जो यकीन करती है कौम, वो है हमारी पाकिस्तानी कौम। तो आज मैं अपनी कौम से मुखातिब हूँ कि देखिए, अल्लाह ताला की ज़ात तो हमारी शाह रग से भी नज़दीक है। अगर हम सच्चे दिल से अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह ताला हमें हर वो चीज़ अता कर देता है। हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी वो हमारी उम्मत के लिए परेशान रहा करते थे, तो उन्होंने जब भी मांगा अल्लाह की ज़ात से मांगा। तो हम ऐसे फिर शोबदाबाजों के चक्कर में आकर, जितने भी ये पीरों के आप ये जो शुभदा, ये जो फ्रॉड, ये नौसरबाज पीरों के जितने मामलात हम सुनते हैं, वो हमारे मुल्क में सबसे ज़्यादा हैं। उसकी वजह यह है कि हम बहुत जल्दी अपने आप को इन लोगों की बातों के अंदर इस तरह समो लेते हैं कि लगता ही नहीं है, मतलब एक बंदे ने बात शुरू की तो दूसरा शुरू हो गया। अब आते हैं नाज़रीन इस मुल्ला अली जो कुर्दिस्तानी है इसके ऊपर हम। तो नाज़रीन, ये शख्स इराक का रहने वाला है। बेसिकली इराक की एक मस्जिद में ये मस्जिद की सफाई पे मामूर था। अल्लाह का घर है, सफाई करना अच्छी बात है, लेकिन वहाँ पर भी इसने कुछ ऐसी हरकतें की कि इसको वहाँ से निकाल दिया गया। फिर इसने वहाँ से वो कुछ कुरानी आयात जो हैं वो पढ़ी, वो याद कर ली, फिर इसने उसके ऊपर अमल करना शुरू कर दिया, उस पर दम दरूद करना शुरू कर दिया। वहाँ पर इराक में ये एक ऐसी तंजीम थी जिसने इसको उठा लिया। इसने एक यूट्यूब चैनल भी बनाया अपना, उस पर अपनी वीडियो अपलोड करता था, किस तरह ये बच्चों को ठीक कर रहा है, ये दम दरूद कर रहा है। अब इसकी मैं थोड़ी सी हिस्ट्री की तरफ आपको लेकर चलता हूँ। इस शख्स को जब उस तंजीम ने उठाया, उसी दौरान इसका यूट्यूब चैनल भी बन गया, और जिस पर उसने जितनी भी वीडियोस अपलोड की हैं उसमें उसने दावा यही किया था कि जी मैं इस दम के पैसे नहीं लेता, लेकिन ये बहुत ज़्यादा पैसे कमाता था। वो भी मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। उसके बाद नाजरीन, जैसे जैसे ये मशहूर होता गया, उसके बाद ये सऊदीया चला गया। अच्छा, सऊदीया में जाकर भी इसने मस्जिद नबवी के अंदर भी यही काम स्टार्ट किया। अब वहाँ का तो आप कानून समझते हैं, वहाँ तो शुरते फौरन कोई ऐसा जो उनकी मुल्की कानून के अंदर वो शिरक समझा जाए वो काम, वो उस पर फौरन आ जाते हैं। अच्छा, वहाँ भी अलमिया ये है कि वहाँ पर भी हमारी पाकिस्तानी कौम ने इसको प्रमोट किया। सबसे पहले आने वाले भी हमारे पाकिस्तानी थे इसके पास। अच्छा, उसके बाद फिर इसको वहाँ से निकाल दिया गया। शुरतों ने मतलब कहा कि तू ना डॉक्टर है, ना तबीब है, ना कोई तेरे पास ऐसी डिग्री है, तू किस तरह ये काम कर रहा है। फिर नाजरीन, उसी दौरान तुर्की गया। ये तुर्की, इसके घर के ऊपर छापा पड़ा। मतलब तुर्की में भी ऐसी चीज़ों को नापसंद किया जाता है। आपने देखा होगा कि ये यूट्यूब के अंदर वो वीडियोस भी होती हैं इसकी कि ये जिस तरह ऊँटनी का पेशाब पी रहा है। तो नाज़रीन, हमारा दीन इस्लाम तो बिल्कुल एक पाकीज़ा दीन है जिसके अंदर सफाई सुथराई का बहुत हुक्म दिया गया है और नजासत से पाक रहने का हुक्म दिया गया है। आपका कोई पेशाब या कोई इस तरह की चीज़ आपको आपके कपड़ों को छू जाए तो आपकी नमाज नहीं होती। तो नाज़रीन, ये बात तय है कि ये बिल्कुल नौसरबाज और फ्रॉडिया शख्स है। और हमारे मुल्क में एक अलमिया देखें कि हमारे मुल्क की बड़ी शख्सियात, मौजूदा कौमी स्पीकर जो हैं असद कैसर साहब, उन्होंने इनको बुलाया, सरकारी सतह पर बुला लिया।
پھر اس کے بعد سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے گھر کے باہر جو ہوا آپ نے سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا ہے، جس طریقے سے وہاں لوگوں کو ذلیل و خوار کیا گیا. پھر بہت سارا یہ ٹریول کر رہا ہے، کبھی لاہور ہوتا ہے تو کبھی اسلام آباد، کبھی پشاور. پھر ناظرین سرکاری سطح پر اس کو پروٹوکول دینے کے ساتھ ساتھ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد دفتر کے سامنے لوگوں کا تانتا بند گیا. لوگ جی ڈی سی صاحب کو فون کر کے پوچھے، آخر ڈی سی صاحب کو ایک ٹویٹ کرنا پڑا کہ بھائی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. ہمارے ایک سینئر صحافی ہیں احمد میر صاحب، انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا کہ بھائی میرا اس علی الملا کردستانی سے میرا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں. تو ناظرین اس طرح وہ ایک ہوا، ایک بوم پیدا کر دیتے ہیں ہم لوگ. تو تھوڑا سا عقل کے ناخن لیں، بڑا جدید دور ہے، تھوڑی سی تحقیق بھی کر لیا کریں. اس طرح کے لوگ شبدہ باز لوگ ہیں، یہ کوئی ان لوگوں کے پاس علم نہیں ہے. صرف کیا ہے کہ مطلب ایک بندے نے بات سنی تو دوسرے کو وہ بات آگے ٹریول کرتی گئی، چلتے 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 پھر وہ ایک سٹوری بن گئی، داستان بن گئی. ضعیف العقیدہ لوگ جو ہیں وہ پھر ان لوگوں کے پیچھے پڑ گئے. تو ناظرین اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہر وقت ہمیں موقع دیا ہے کہ آپ اللہ کی ذات سے ڈائریکٹ ہم کلام ہوتے ہیں. 5 وقت ہم نماز پڑھتے ہیں، 5 وقت ہم اللہ کی ذات سے ہم کلام ہوتے ہیں. وہاں پر مانگیے، سجدوں میں مانگیے، رو رو کے مانگیے، نوافل ادا کر کے مانگیے. اللہ تعالیٰ ساری حاجات پوری کرنے والا ہے، کیونکہ وہ وحدہ لا شریک ہے. اور سب سے بڑا گناہ شرک ہے کہ جب مسجد نبوی کے اندر حیرانگی کی بات تو یہ کہ اللہ کی ذات کا، اللہ کا گھر سامنے ہے، مسجد نبوی کے اندر کھڑے ہو کر آپ ایک ایسے شعبدہ باز بندے سے اپنی حاجات پوری کروا رہے ہیں. کو عقل کے ناخن لیں. تو ناظرین یہ جو ملا علی الکردستانی ہے یہ بالکل فراڈ ہے، جھوٹ ہے. اس کے اوپر اپنا ٹائم اور اپنا پیسہ ضائع مت کیجئے. ایسے لوگ صرف میڈیا کا سہارا لے کر، سوشل میڈیا آج کل بہت فعال ہے، ایسا سہارا لے کر مشہور ہوتے ہیں، پھر اپنے ذاتی مقاصد. اچھا ناظرین ساری باتوں میں ایک بات رہ گئی کہ یہ بندہ پیسے کس طرح کماتا ہے. اچھا ناظرین یہ کچھ چیزیں بندے اپنے بندے کو، اپنے مریض کو یہ چیزیں تجویز کرتا ہے. مثلا شہد کے بارے میں یہ کہتا ہے شہد لے لیں، پھر آپ جی کلونجی لے لیں، اور پھر کچھ اور چیزیں. لیکن یہ اپنی بتائے ہوئے جو اس کے سٹورز ہیں یہ بیسیکلی دکاندار ہے. اس طریقے سے یہ اپنی پروڈکٹ کی پروموشن کر رہا ہے. مطلب اگر اس کے علاوہ اگر کسی دکان سے آپ لیں گے تو اسے آپ کو افاقہ نہیں ہوگا. تو میں ایک بات بھول گیا، تو اس نے ایک عورت کو ٹشو کھانے کا مشورہ دیا کہ جی آپ موٹی بہت ہیں، آپ کا وزن کم ہو جائے گا. اس نے ٹشو کھانے شروع کر دیے، آخر وہ بیمار ہو گئی. اس کو پولیس نے، وہاں کے پولیس نے اس کو بلا لیا کہ بھئی عورت یہ، عورت نے بتایا کہ تیرے کہنے پر اس نے ٹشو کھانا شروع کیا ہے. اس نے آگے سے ڈٹائی یہ کی کہ جی دیکھیں میں نے جس طرح اس کو ٹشو کھانے کو کہا تھا اس نے اس طرح ٹشو نہیں کھائے. تو ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ایسے شعبدہ بازوں سے بچیے گا. اپنا فیڈ بیک لازم دیا کریں. اپنی نئی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان ایم اے رضا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.